अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज आपकी खिदमत में एक और कड़े का अमल लेकर हाजिर हुआ हूं। इससे आप हर तरह की बंदिश के काम ले सकते हैं, चाहे जिन जादू भूत परी वगैरह या बीमारी के इलाज वगैरह की जो बंदिश लगाई जाती है, आप इससे बखूबी और पावरफुल असरात के हामिल इस कड़े से काम ले सकते हैं। इससे हर तरह की बंदिश के काम भी लिए जा सकते हैं, चाहे झगड़े वगैरह या घरेलू झगड़े, जो सास बहू के झगड़े, मियाँ बीवी के झगड़े, बहन भाइयों के झगड़े, इस तरह के जो झगड़े होते हैं उनको भी बांध सकते हैं, मतलब झगड़े पर बंदिश लगा सकते हैं। ये जायज़ काम के लिए एक मिसाल हो गई। इसी तरह आप और भी कई काम इससे ले सकते हैं बंदिश के। मिसाल के तौर पर अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है, नाजायज़ मोहब्बत करता है या इस तरह के नाजायज़ ताल्लुकात हैं, तो आप उन दोनों के दरमियान बंदिश लगा सकते हैं। इसी तरह बेशुमार काम, अनगिनत काम जिससे नुकसान का अंदेशा हो, आप उस पर बंदिश लगा सकते हैं। अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इससे काम ले सकते हैं बंदिश के। तो अमल की तफसील से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। पहले अमल की इबारत को पढ़ते हैं, उसके बाद इसकी ज़कात की तफसील बताई जाएगी। अवल ना अल्लाह दा, दूजा ना नबी रसूल दा, तीजा ना चवां यारां दा, आयत कुरान दी, कलाम खुदा दा, हुक्म या काबिज़ु। अल्लाह पाक का सिफाती इसम है या काबिज़ु, मतलब कब्ज़ करने वाला। हुक्म या काबिज़ु, नाल 70 बनना, सुपारी बनना, चूड़े दी चमयाड़ी बनना, कुम्हार दा चक्कर बनना, लुहार दी अड़न बनना, बिठारी दा बैठ बनना, मोची दा कुनाल बनना, हट्टी दा कराड़ बनना, भट्ठे दी कच्ची सेल, हज़ारें दे हज़ार बनना, आकड़ बनना, हकीम बनना, शीश बनना, शूश बनना, चरावे दी चराई बनना, स्वारमी जानवर बनना, शिकार दा शिकारी बनना, ऊँट दी मोहार बनना, रेछ दी बिछाड़ बनना, कुल्हाड़ दी कुल्हाड़ी बनना, जिन बनना, भूत बनना, हनुमान दी चौकी बनना, भेरूं दी दुम बनना, सीता ते राम बनना, बीमार दी बीमारी बनना, जादूगर दी होशियारी बनना, सारियां नू कड़ा मारिया घेरा अल्लाह ताला दा, दुहाई मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी, भाग के ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दोस्तों, इसमें एक ख़ास बात आप लोगों को बतानी थी कि ये जिस तरह तरतीब दिए जाते हैं, साहिब आज़न इनको तरतीब देता है, जो अल्फाज वो इस्तेमाल करता है उन्हीं अल्फाज के साथ इसकी पढ़ाई की जाती है। अपने हिसाब से थोड़ी बहुत भी रद्द बदल नहीं की जाती। मिसाल के तौर पर अब मैंने यहाँ पर पढ़ा था मोहम्मद मुस्तफ़ा दी दुहाई। अगर आप इस तरह पढ़ते हैं, दुहाई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी, या बहके ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसके आगे आप कुछ मिलाते हैं या इसमें से कोई इसम या कोई काम आप इजाफ़ा करते हैं या कमी बेशी करते हैं, तो वो अमल काम नहीं करता। मैंने ऐसे बेशुमार मुंदरे, कड़े, डंके, चड़तल वगैरह में रद्द बदल करके पढ़ा है, उनमें कोई असर रोनुमा नहीं हुआ। जिस तरह साहिब इजाज़त ने तरतीब फरमाया था, उस हिसाब से जब पढ़ा तो उसकी कामिल तासीरात और अफ़आल ज़ाहिर हुए। तो ये इसका है कि इसमें कोई किसी किस्म की कमी बेशी नहीं करनी, जिस तरह है इसी तरह ही इसकी पढ़ाई करेंगे। इसके अलावा 1-2 दिन बाद या कुछ दिनों बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें सारे मुंदरे डंकों से काम किस तरह लिया जाता है, मुंदरे क्या होते हैं, क्या मुंदरों से जिन्नात वगैरह जलाए जा सकते हैं, इस तरह के बेशुमार सवालात का जवाब दलील और मिसालों के साथ इंशाअल्लाह ताला दूंगा और आपको उम्मीद है समझ भी आएगी। अब चलते हैं इसके कुछ मुश्किल अल्फाज देखते हैं कि कौन से मुश्किल अल्फाज हैं। मोची दा कुनाल, ये पहले ज़माने में कुनाल हुए करते थे, जहाँ मोची जानवरों की खालें वगैरह को रंगने का काम करते थे, उनको सुखा वगैरह कर इस तरह का चमड़ा बनाया जाता था, उसमें उसको कुनाल कहते हैं। उसके बाद शीश और शूश, ये
جادوگر ہیں، یہ پہلے زمانے کے تھے اور نہایت ہی کامل اور پاورفل گندے خبیث قسم کے جادوگر تھے، اور ان کی روحیں جس طرح اسماعیل جوگی جو ہندوؤں کا تھا تو وہ مسلمان، مطلب اس نے کالے جادو کی اتنی صدی کی ہوئی تھی، اس میں اتنی مہارت حاصل کی تھی کہ اس کی روح کو بدروح کو بھی ہمزاد کو بھی لوگ حاضر کرتے ہیں۔ اسی طرح شیش اور شوش بھی ہیں، جس طرح ہاروت اور ماروت وہ فرشتے تھے، ان کو بھی آج کل کے عامل جیلی عامل حضرات کے طور پر پیش کرتے ہیں، حالانکہ وہ حاضر نہیں ہوتے۔ اس کے بعد چراوے جو جانور کو چرانے کے لیے لے جاتے ہیں باہر، چارہ وغیرہ، سوارمی مطلب گندے جانور جس طرح سور ہو گیا، جو اس طرح کے خبیث جانور ہوتے ہیں وہ جن کا تعلق جنات وغیرہ سے ہوتا ہے۔ شکار رچھ دی پچھاڑ مطلب جو رچھ کھڑا ہوتا ہے اور مارنے کے لیے دوڑتا ہے اور کسی بھی چیز کو اٹھا کر پٹک دیتا ہے، اس کو پچھاڑ کہتے ہیں۔ کلہاڑ مطلب جو کلہاڑی یا اس طرح کی چیزیں بناتا ہے۔ اس کے بعد اور میرے خیال میں اتنا مشکل الفاظ اور تو کوئی نہیں ہے۔ اب چلتے ہیں اس کی زکوٰۃ کی طرف۔ اس کی زکوٰۃ کا سمپل طریقہ ہے کہ با نماز عشاء کسی ویرانے جگہ پر ہم نے، چاہے کوئی ویرانہ گھر ہو یا ویران جگہ ہو، اس پر ہم نے 41 دن لگاتار 41 مرتبہ والآخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس کا ورد کرنا ہے۔ کسی قسم کی پرہیز نہیں ہے، صرف شرعی پرہیز رکھنا ہے، بدبودار چیزوں سے پرہیز رکھنی ہے، اور چھوٹے بڑے گوشت ہر قسم کے گوشت سے پرہیز رکھیں گے، اور تمام زندگی کسی قسم کا گوشت جو ہے وہ ہم نے ترک کر دینا ہے، نہیں کھانا۔ اس عمل میں یہ ایک بات ضروری تھی وہ آپ کو بتاتی۔ باقی آپ جو چیز چاہیں مرضی کھا سکتے ہیں۔ عمل کے دوران بدبودار چیزوں یا اس طرح کی جو بدبو پیدا کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں، یا انسان کو آلس پیدا کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں، سستی پیدا کریں، یا جو عمل کے دوران غافلی پیدا کرنے کا سبب بنے، ان سے دور رہیں۔ تھوڑی خوراک کھائیں، تھوڑا سوئیں، تاکہ عمل کے وقت یکسوئی رہے اور سکون کے ساتھ تصور کے ساتھ عمل کی پڑھائی کی جا سکے۔ اس کے بعد جب ہم 41 دن اس کا ورد کر لیں گے، اس کے بعد ہم نے روزانہ اس کو تعداد میں 3، 7، 11 مرتبہ اس کو ورد میں رکھیں گے، اور جب بھی اسے کام لینا ہو تو کسی بھی چیز پر، مٹی پر یا ویرانے کی مٹی پر زیادہ تر اس کو پڑا جاتا ہے، اور جہاں بندش لگانی ہو وہاں پھینک دی جاتی ہے۔ جن جادو یا اس طرح کے جو مریض ہوتے ہیں ان کو پانی پر دم کر کے دیا جاتا ہے، یا ان کو سامنے بٹھا کر دم کیا جاتا ہے، وہ بھی تعداد میں دم کیا جاتا ہے۔ آج ایک اور نقطہ بھی سمجھ لیں کہ تعداد کیوں ضروری ہے اس میں، کیونکہ تعداد کا ایک مطلب یہ بھی بنتا ہے کہ مطلب کسی چیز کو اگر آپ نے دفع کرنا ہے، باہر بھیجنا ہے، منفی کرنا ہے، تو اس کو تعداد میں پڑھا جائے گا۔ اگر آپ نے کسی چیز کو اپنے پاس بلانا ہے، اپنے جمع کرنا ہے، محبت کرنی ہے، یا اس طرح کا جو اعمال لیے جائیں گے ان میں ہم نے اس کو جمع کے مطلب جفت تعداد میں اس کی پڑھائی کریں گے۔ یہ اس کا ایک طریقہ کار تھا۔ تو امید ہے دوستوں آپ کو اس عمل کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ کو ہمارے چینل سے فائدہ ہو رہا ہوگا۔ تو اگر ایسا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو، اور فیڈ بیک لازمی دیا کریں، لائک بھی کیا کریں، کمنٹ بھی دیا کریں۔ شکریہ۔